अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज की क्लास का हम आगाज करते हैं। द रिलेशनशिप ऑफ द होली कुरान विद हदीथ। आपको याद होगा हमने अपनी पहली क्लास के अंदर पढ़ा था सोर्सेज ऑफ शरिया के बारे में, जिसमें हमने ये पढ़ा था कि शरिया के चार सोर्सेज हैं। कुरान हो गया, हदीस हो गया, इजमा हो गया, क्यास हो गया। फर्स्ट प्राइमरी सोर्स कौन से हैं? फर्स्ट प्राइमरी सोर्स, और ये फर्स्ट प्राइमरी सोर्स हो गया होली कुरान, क्योंकि सबसे पहले जिस सोर्स की तरफ हम भागते हैं रिलीजियस इश्यूज को सोल्यूशन के लिए, तो वो कुरान है। सेकंड प्राइमरी सोर्स हदीस शरीफ है। ठीक है, अभी हम फिलहाल इन दो की बात कर रहे हैं, इन दोनों के दरमियान रिलेशन की बात कर रहे हैं कि आपस में इनका क्या रिश्ता है, आपस में इन दोनों की क्या इंपॉर्टेंस है, एक दोनों के लिए, एक दूसरे के लिए दोनों कितने इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए इसका रिव्यू करते हैं। अच्छा, ये कह रहे हैं कि द होली कुरान इज एसेंशियली रिलेटेड विद हदीस और सुनना। ये आप पैराग्राफ में लिखेंगे, मैं आपको समझाने के लिए पॉइंट्स में मैंने लिखा हुआ है, ताकि पॉइंट्स में याद करना मैंने पिछली क्लासेस में भी बताया है, बहुत आसान होता है। तो कह रहे भाई हदीस और कुरान पाक का, हदीस और सुन्ना। अच्छा, हदीस कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेइंग्स को, बातों को। ठीक है, और सुन्ना कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को, मुबारक तरीके को। अच्छा, तो कुरान का ताल्लुक हदीस और सुन्ना के साथ है। पहली बात तो ये हो गई, सिंपल है। कहीं भी आप इसकी सिंपल मिसाल ऐसी है कि एक बंदा ये कहे कि मैं सिर्फ कुरान पे अमल करता हूँ, हदीस पे अमल नहीं करूंगा, तो क्या वो पूरे दीन पर अमल कर सकता है? बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि कुरान के अंदर सारी के सारी मालूमात नहीं है, काफी ऐसी मालूमात हैं जो तफसील तलब है, और वो तफसील सुन्नत के अंदर मौजूद है। सुन्नत को आप यूं समझ लें कि सुन्नत जो है, ये एक्सप्लेनेशन है कुरान पाक की। सुन्नत एक्सप्लेनेशन है कुरान पाक की। तो भाई जब तक बंदा एक्सप्लेनेशन नहीं समझेगा, तो वो बंदा किस तरीके से कुरान पाक के ऊपर अमल करेगा? ठीक है। अच्छा, दूसरा पॉइंट है द होली कुरान लेज डाउन द रूल्स व्हाइल सुन्ना एक्सप्लेन्स देम। सिंपल है, कुरान पाक में जितने भी रूल्स हैं उनको सुन्नत, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी या हदीस मुबारक एक्सप्लेन करती है। अब कह रहे हैं सुन्ना प्रोमलगेट्स। प्रोमलगेट कहते हैं किसी लॉ को पुट करना, उसको लागू करना। सुन्ना लागू करती है कवानीन का, द रूल्स इन मैटर, उन जगहों पे, उन मामलात में वेयर होली कुरान इज साइलेंट। सबसे पहले तो हमने ये क्या पढ़ा था कि होली कुरान फर्स्ट प्राइमरी सोर्स है, लेकिन जहां होली कुरान साइलेंट होगा, मतलब किसी ऐसी जगह जहां पर गाइडेंस की जरूरत है लेकिन कुरान पाक में उससे मुताल्लिक कोई भी चीज जिक्र नहीं है, तो फिर वहां पे किसका कानून चलेगा? सुन्ना का। ठीक है, फोर्थ पॉइंट, सुन्ना एक्सप्लिसिटली प्रोवाइड्स द डिटेल्स ऑफ द वर्शिप, ओके, डेट आर कमांडेड इन द होली कुरान। कुरान पाक में जितने भी अहकामात आए हैं इबादत से मुतालिक, सुन्ना उसको मजीद एक्सप्लेन करता है। एंड होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आल्सो एलोबरेट्स द कॉम्प्लेक्स इशू ऑफ द होली कुरान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुरान पाक के जो कॉम्प्लेक्स इशू हैं, जो मुश्किल, जो क्रिटिकल किस्म के इश्यूज हैं, उनको एक्सप्लेन करते हैं। अब इसकी बेहतरीन मिसाल कुरान पाक में दी गई है। एंड वी रिवील टू यू द मैसेज डेट यू मे क्लियर टू द पीपल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने कुरान पाक को आप पे नाजिल फरमाया, मैसेज को आप पे उतारा, ताकि आप क्लियर करें लोगों में इस मैसेज को। वट वॉज सेंड डाउन टू देम, जो कि उनके लिए भेजा गया, यानी कि लोगों के लिए भेजा गया। एंड डेट दे माइट गिव थॉट, ताकि वो ताकि उससे वो लोग जो है सबक हासिल करें, ताकि उससे वो लोग जो है सीखें। अच्छा, तो हम उस पर थे, तर्जुमे के ऊपर थे, ताकि जो है वो इस बारे में सोच सकें। ठीक है। अच्छा, ये सिक्स नंबर पॉइंट है द एक्सप्लेनेशन ऑफ द कुरान इज टू बी सॉट इन द हदीस। सिंपल बात है, ऊपर भी गुजर चुकी है, कुरान पाक की एक्सप्लेनेशन हदीस में मिलेगी। अच्छा, हदीस और कुरान पाक का रिश्ता ऐसा है कि हदीस इज द क्लेरिफिकेशन ऑफ द होली कुरान। हदीस क्लेरिफाई करती है, मजीद क्लियर समझाती है कुरान को,
اسپیشلی وین اٹ کمس ٹو دا لیگل رولنگ. خاص کر کے قرآن پاک میں جب وہ مسائل ہیں جو کہ لیگل ہوں. لیگل کے بارے میں ہم نے پچھلی کلاسز میں بتایا لیگل ایشوز کون سے ہوتے ہیں. تو اس معاملات میں خاص کر کے لیگل معاملات میں تو حدیث بہت زیادہ ایکسپلین کرتی ہے. ایسے بہت سارے لاز ہیں, عبادات ہیں, ان کے مسائل ہیں, اور قرآن پاک میں بہت شارٹ ایکسپلین کیے گئے, بریفلی ایکسپلین کیے گئے, تفصیل سے نہیں ہے. پھر حدیث نے کیا کیا ہے, ان سب کو مزید ایکسپلین کیا, ایلوبریٹس ایکسپلین کیا ہے. وہی بات جو پیچھے آئی ہے. اوکے, اس کی بہترین مثال نماز کی ہے. اب دیکھیں قرآن پاک کیا بولتا ہے, مسلمانوں کو نماز پڑھو, لیکن کس طریقے سے پڑھنی ہے یہ ہم نے پچھلی کلاس میں بھی بتایا تھا, یہ طریقہ مینشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی طرف اگر ہم نظر دوڑاتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں, ایک موقع پر نماز پڑھتے وقت صحابہ کرام سے فرما رہے تھے اینڈ اوبے اللہ اینڈ اوبے, نہیں نماز پڑھتے وقت نہیں فرما رہے تھے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ اللہ کی عبادت کرو, اللہ کو اوبے کرو, فرما برداری کرو, اور اللہ کے میسنجر کی فرما برداری کرو. ہاں, جو نماز پڑھتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے وہ یہ رہی حدیث. نماز ادا کر رہے تھے اور صحابہ کرام سے فرمایا کہ پرے ایز یو سی می پریئنگ, نماز ادا کرو جیسے آپ مجھے دیکھ رہے ہو. تو یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طریقے سے ایکسرسائز کے ذریعے نماز پڑھنے کا طریقہ سکھایا. ٹھیک ہے. اچھا, ہولی قرآن جو ہے انسانوں کے حقوق کو پورا کرنے پر زور دیتا ہے, جیسے کہ پیرنٹس ہو گئے, چلڈرن ہو گئے, پڑوسی ہو گئے. اچھا, لیکن کس طریقے سے حقوق پورے کرنے ہیں یہ پریکٹیکلی ڈیمونسٹریشن کس نے دی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ, اپنے دوستوں, اپنے اولاد کے ساتھ برتاؤ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم کو اس میں ٹیچنگز ملتی ہیں کہ مسلمان اس کام کو کس طرح فالو کریں. اسی لیے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے اسلام کا ایک اہم ترین حصہ ہے, از وائٹل ان اسلام, اہم ترین چیز ہے. ٹھیک ہے. دا ہولی قرآن از انسپائرڈ بائی اللہ ان میننگ اینڈ ورڈنگس. اچھا, ہولی قرآن جو ہمارے پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا, جو ہمارے لیے بھیجا گیا ہے, اس کے میننگ اور ورڈنگس دونوں ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ٹھیک ہے. جبکہ جو حدیث ہے انسپائرڈ بائی اللہ ان میننگ, مطلب اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ڈالی حدیث کی بات. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانان ہیں وہ فرمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے تو جاری ہوئے, الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں, لیکن وہ بات, وہ سوچ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اللہ تعالیٰ نے ڈالی ہیں. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اس بارے میں فرماتے بھی ہیں کیا, nor does he speak from his own inclination, اپنی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ارشاد فرماتے, but it's a true revelation revealed, جبکہ یہ ایک it's not but a revelation revealed, یہ سوائے محض یہ ایک ریویلیشن کے کچھ نہیں. مطلب جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وہ ریویلیشن ہوتی ہے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل مبارک پہ وہ بات اتاری ہوئی ہوتی ہے, یعنی کہ اپنی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات نہیں ارشاد فرماتے. تو قرآن کی ورڈنگز جو ہیں اور میننگ دونوں ہی اللہ کی طرف سے, جبکہ حدیث میں ورڈنگز تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی ہیں لیکن میننگ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہیں. اچھا, 13 پوائنٹ دیکھتے ہیں. قرآن and حدیث both of them are the two main sources of Islam. وہی بات شروع میں آ گئی تھی کہ قرآن اور سننا اسلام کے دو سب سے اہم ترین سورسز ہیں, فرسٹ اینڈ سیکنڈ پرائمری سورسز. That is why قرآن and سننا can not be separated, ایک دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا. جو یہ کہتے ہیں کہ صرف قرآن پہ میں عمل کرتا ہوں حدیث پر نہیں, تو وہ کسی پہ ہی نہیں کرتا در حقیقت. تو بھائی قرآن اور سنت ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہیں, ایز دے ورک ہارمونیسلی, ہم آہنگی سے, یعنی کہ ایک دوسرے کے ساتھ لنک بنا کر جڑ کے کام کرتے ہیں کنوے دا میسج, اللہ تعالیٰ کا میسج پہنچانے کے لیے. آج کی کلاس کا اختتام کرتے ہیں, ملتے ہیں اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.